मदारिस की रजिस्ट्रेशन और इस्लाहात के हवाले से उलमा और मुशाइख का इजलास। मुल्क भर से हर मकतबा फ़िक्र के जेदे उलमा का इजलास में शिरकत। मदारिस रजिस्ट्रेशन और इस्लाहात के हवाले से मुशावरत। वज़ीर इत्तलात अता तारर ने इजलास से खिताब में कहा, 2018 में तमाम उलमा कराम की मुशावरत से मदारिस को कौमी धारे में लाया गया। जो बिल आया वो कानूनी पेचीदगियों की वजह से एक्ट नहीं बन सका। वज़ीर मजहबी उमूर चौधरी सालिक हुसैन बोले, रजिस्ट्रेशन की मुखालफत करने वालों की किसी को समझ नहीं आ रही। वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सदीकी ने कहा, रजिस्ट्रेशन का मकसद हरगिज मदारिस को कंट्रोल करना नहीं। आज आप कहते हैं नया मुआहिदा करें, लाखों तुलबा के मुस्तकबिल का जिम्मेदार कौन है? किसी को तुलबा के मुस्तकबिल से खेलने नहीं देंगे। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल हाफिज ताहिर अशरफी का इजलास से खिताब। कहा, मदारिस की बका वजारत तालीम से है। डीजी मजहबी तालीम डॉक्टर गुलाम कमर बोले, 2019 के मुआहिदे पर तमाम जेदे उलमा के दस्तखत हैं। तय हुआ तमाम मदारिस वजारत तालीम से मुंसलिक होने चाहिए। मुत्तफिका तौर पर तय हुआ मदारिस को कौमी धारे में लाया जाए। रागिब नईमी बोले, मदारिस के निज़ाम को बैरूनी एजेंडे से कोई खतरा नहीं। दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन पर हुकूमत और JUI के राब्ते। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन के हवाले से नया मुसव्विदा JUI को दे दिया। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा और हुकूमत की कानूनी टीम के दरमियान मुशावरत जारी। JUI फे को 2019 का मुआहिदा तस्लीम करने समेत दीगर ऑप्शन दिए गए। JUI को कहा गया वो वजारत तालीम के तहत रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो भी हुकूमत ताउन को तैयार है। दूसरा ऑप्शन दिया गया जो नई कानून साजी हुई, अगर DC वजारत दाखिला के तहत रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो ये भी मुमकिन है। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने मौलाना फजलुर रहमान को मुशावरत से आगाह कर दिया। PTI का 2019 में मदारिस रजिस्ट्रेशन का मुआहिदा दुरुस्त था। तहरीक इंसाफ इस मुआहिदे पर आज भी कायम है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं, मदारिस की रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए। मदारिस की रजिस्ट्रेशन से कानून मुखालिफ सरगर्मियां रुक सकती हैं। मदारिस में बच्चों को जदीद उलूम भी पढ़ाए जाने चाहिए। मजीद बोले, सबको बानी PTI की रिहाई की कोशिश करनी चाहिए। PTI ने डी चौक एहतजाज के दौरान लापता 200 अफराद की फहरिस्त तैयार कर ली है। ये मामला हर फोरम पर उठाएंगे। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल मौखर करने की दरखास्त खारिज। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस खाजा को 20,000 रुपए जुर्माना कर दिया। दरखास्त गुजार ने 26वीं आईनी तरमीम के फैसले तक फौजी अदालतों की केस की समाअत मौखर करने की इस्तदा की थी। अदालत ने दरखास्त गुजार वकील से पूछा, क्या आप आईनी बेंच को तस्लीम करते हैं? इस पर वकील जवाद एस खाजा ने कहा, वो अदालत के दायरा इख्तियार को तस्लीम नहीं करते। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा, अगर अदालत का दायरा इख्तियार तस्लीम नहीं करते तो यहाँ से चले जाएं। जो भी बेंच बन रहे हैं नई तरमीम के तहत ही बन रहे हैं। अदालत ने हसन नियाजी के वालिद हफीजुल्लाह नियाजी को रोस्टम पर बुला लिया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने पूछा, आपका बेटा जेल में है, क्या आप मुकदमा चलाना चाहते हैं? हफीजुल्लाह नियाजी ने जवाब दिया, बिल्कुल केस चलाना चाहता हूँ। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए, हर समात पर ऐसी कोई ना कोई दरखास्त आ जाती है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली बोली, जो लोग जेलों में पड़े हैं उनका सोचें, आपका तो इस केस में हक़ दावा नहीं बनता। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल कलअदम करार देने के खिलाफ अपीलों पर समाअत कल तक मुलतवी। आईनी बेंच ने हुकूमत की फौजी अदालतों को केसेस का फैसला सुनाने की इजाजत देने की दरखास्त मुस्तरद कर दी। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का बानी PTI को खैबर पख्तूनख्वा मुंतकिल करने का मुतालबा। कहते हैं बानी PTI की रिहाई जल्द होगी। PTI पर पाबंदी की बातें करने वाले अपनी औकात में रहें। चादर से पाँव बाहर करोगे तो तुम रहोगे ना चादर। सिविल नाफरमानी की तहरीक अभी फाइनल नहीं हुई। बानी PTI से मुलाकात के बाद चीजें फाइनल होंगी। बानी PTI का वाहिद टारगेट सिर्फ पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना है। बानी PTI हर वो काम करता है जिससे मुल्क का नुकसान हो। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन कहते हैं, 126 दिन के धरने में भी उन्होंने सिविल नाफरमानी की कॉल दी थी। बानी PTI ने बिजली के बिल फाड़े, इमारतों को आग लगाई। ये आए रोज इस्लामाबाद पर यलगार कर रहे हैं, इससे पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। बानी PTI गैर मुल्की एजेंडे पर चल रहे हैं।
سابق شامی صدر بشار الاسد نے روس میں سیاسی پناہ لے لی۔ روسی میڈیا کے مطابق بشار الاسد اور ان کے اہل خانہ ماسکو میں ہیں۔ روس نے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر سیاسی پناہ دی۔ بشار الاسد نے شام چھوڑنے سے پہلے اقتدار کی پرامن منتقلی کی خواہش ظاہر کی تھی۔ روسی وزارت خارجہ کا دعویٰ، کہا ماسکو شامی اپوزیشن کے تمام دھڑوں کے ساتھ رابطے میں ہے، یقینی بنایا جائے گا کہ شہر میں شہری محفوظ رہیں۔ اقتدار کی منتقلی تک حکومتی معاملات چلانے کا اختیار شامی وزیر اعظم کے سپرد۔ باغی کمانڈر محمد الجولانی کا جنگجوؤں کو سرکاری اداروں سے دور رہنے کا حکم۔ اپنے پیغام میں کہا، شام بشار الاسد کے تاریک دور سے آزاد ہو گیا ہے، شہریوں کو تحفظ فراہم کریں گے۔ شامی اپوزیشن رہنما نے جنگجوؤں کو جشن میں فائرنگ کرنے سے بھی روک دیا۔ قبضے کے بعد باغی کمانڈر کا دمشق میں سجدہ، مختلف علاقوں کا پیدل دورہ بھی کیا۔ شہری باغی کمانڈر کے ساتھ گھل مل گئے، سیلفیاں بھی لی۔ دوسری جانب شامی وزیر اعظم محمد غازی الجلالی نے اپنے خطاب میں کہا، مذاکرات سے بغاوت روکنے کے لیے پر امید تھے، ملک میں عام انتخابات اور اقتدار کی پرامن تبدیلی کا عندیہ بھی دے دیا۔ شام میں کسی کو بھی اس طرح کے نتائج کا اندازہ نہیں تھا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا، ایران نے شامی حکومت کو سیاسی مدد اور مشاورت فراہم کی تھی۔ ایران تاکید کرتا رہا ہے کہ شامی حکومت اور اپوزیشن گروپ مذاکرات کریں۔ ادھر کینیڈا کا بشار الاسد کو عالمی عدالت انصاف کے سامنے پیش کرنے کا مطالبہ۔ کینیڈین وزیر خارجہ نے کہا، اسد حکومت نے شہریوں پر تشدد، غیر انسانی اور ذلت آمیز سلوک کیا۔ برطانوی وزیر اعظم کا بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کے بعد شام میں امن اور استحکام پر زور۔ کیئر سٹارمر نے کہا کہ شام کے عوام نے طویل عرصے تک اسد کی وحشیانہ حکومت کے زیر سایہ مشکلات کا سامنا کیا۔ اسد حکومت کی رخصتی کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اب اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ مسئلے کا سیاسی حل غالب ہو اور امن و استحکام بحال ہو۔ انہوں نے شہریوں اور اقلیتوں کو تحفظ فراہم کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔ مسیحیوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس نے کرسمس تک تمام جنگی محاذوں پر جنگ بندی کی اپیل کی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق پوپ فرانسس نے ریاستی رہنماؤں اور عالمی برادری سے اپیل کی ہے کہ کرسمس سے قبل جنگ کے شکار ممالک میں جنگ بندی کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے تلقین کی کہ یوکرین، مشرق وسطیٰ، فلسطین، اسرائیل، لبنان، شام، میانمار، سوڈان اور جہاں بھی لوگ جنگ اور تشدد کا شکار ہیں، امن کے لیے دعا کرتے رہیں۔ 53 سال قبل آج کے دن پاک بحریہ نے بھارتی جہاز ککری سمندر برد اور جنگی جہاز کرپان مخلوج کر کے تاریخ رقم کی۔ 53ویں ہنگور ڈے کے موقع پر نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے اپنے پیغام میں کہا کہ جنگ عظیم دوئم کے بعد آبدوز سے جنگی جہاز غرق کرنے کا پہلا اور روایتی آبدوز سے تباہ کرنے کا واحد واقعہ ہے۔ یہ دن ہمیں ہنگور کے عملے کی بہادری، استقامت اور جذبے کی یاد دلاتا ہے۔ پاک بحریہ نے ہمیشہ سب میرین فورس پر خصوصی توجہ دی۔ امریکہ نے مائیکروسافٹ ڈیل کے تحت UAE کو جدید مصنوعی ذہانت کے چپس برآمد کرنے کی منظوری دے دی۔ مائیکروسافٹ نے $1.5 بلین کی سرمایہ کاری کی۔ معاہدے کے مطابق AI ایپلیکیشنز کو چلانے کے لیے مائیکروسافٹ کی کلاؤڈ سروسز کا استعمال کرنا ہوگا۔ اور ملک کے مختلف شہروں میں سردی کی شدت میں اضافہ۔ دوسری جانب وادی نیلم میں برف باری سے پہاڑوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان میں سرد ہوائیں چلنے لگی۔ کلات میں سائبرین ہواؤں کا راج، پارہ -60 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔